बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। किस तरह से यहाँ पे इलेक्शन चोरी किए जा रहे हैं, कैसे जबर का माहौल है। लेकिन उम्मीद ये है, एक पोलिंग स्टेशन जहां पे तशद्दुद हुआ उसके बाद वो हमारे दोस्त हसनैन रफीक ने और आगा शेख सरवर ने दिखाया कि सैकड़ों लोग वहां पे पहुंच गए। ये है वो उम्मीद कि पाकिस्तान के लोग हिम्मत नहीं हार रहे। इमरान खान ने कल क्या पैगाम भेजा था समरियाल के लिए? इमरान खान ने कहा कि पता है हमें इलेक्शन चोरी होगा, आपने नहीं चोरी होने देना, आपने निकलना है, आपने मजामत करनी है। और मजामत लोगों ने की है, ऐसी मजामत की है कि ये वो उम्मीद है कि आइंदा भी क्या कहा जाता था कि 8 फरवरी का इलेक्शन चोरी किया, अब लोग मायूस हो जाएंगे, लोग घरों से नहीं निकलेंगे, लोग वोट नहीं डालेंगे। आज समरियाल में लोगों ने जो है वो आम इंतखाबात से ज्यादा निकल के वोट डाला है। यह है वो उम्मीद कि लोग हार नहीं मान रहे, लोग शिकस्त तस्लीम नहीं कर रहे, लोग इस निजाम के जबर के सामने सरेंडर नहीं कर रहे, लोग उम्मीद खत्म नहीं कर रहे, लोग निकले हैं। ये वो उम्मीद है कि पाकिस्तान बदलेगा, पाकिस्तान आगे जाएगा, ये निजाम घर जाएगा, इस निजाम की दीवार गिरेगी, चोर डाकू लुटेरों की छुट्टी होगी और हकीकी आज़ादी इस मुल्क को मिलेगी। ये वो उम्मीद है जो कुछ समरियाल में जो मनाजिर हमने देखे हैं। मैं कुछ चीज़ें जो समरियाल की सामने आई हैं उन पर जाने से पहले जो आज वीडियोस के अंदर जो नजर आ रहे हैं तहरीक इंसाफ के रहनुमा जिन्होंने आज इस निज़ाम को नंगा और गंदा किया है और दिखाया है पूरी दुनिया को, उनको अप्रिशिएट करना चाहता हूं, उनके नाम। और फिर सोशल मीडिया पे जिन्होंने इस सारी चीज़ को आगे लेकर चले हैं वो, और ख़ास तौर पर मैं इस पूरा वहां जो कुछ हो रहा है मैं 2 लोगों को हीरो समझता हूं। शायद किसी और ने भी किया हो क्योंकि मैंने इतना ज़्यादा फॉलो नहीं किया, लेकिन 2 लोगों को मैंने देखा है, आगा शेख सरवर और हसनैन रफीक, नया पाकिस्तान। इन दोनों को जितना अप्रिशिएट किया जा सके कम है, जितना सलाम किया जाए कम है कि जान हथेली पे रख के हसनैन रफीक पे हमला हुआ, तशद्दुद हुआ, टॉर्चर हुआ। इन 2 को, ये 2 वो हीरोज हैं। पूरा मीडिया इसका ब्लैकआउट था, लेकिन इन 2 को क्रेडिट जाता है, और भी हमारे दोस्तों के डिजिटल मीडिया के। लेकिन सबसे ज्यादा आप इनके ट्विटर अकाउंट जाकर देखें, आप इनके यूट्यूब जाकर देखें, दिल से दुआ निकलती है इन दोनों के लिए। आगा शेख सरवर जबरी तौर पे गुमशुदा किए गए, हसनैन रफीक के घर पे छापे पड़े, उनकी फैमिली के साथ बदतमीजी की गई, उनकी चार दीवारी का तकद्दुस पमाल किया गया। लेकिन आज भी वो नौजवान, उसने जैसे जाके समरियाल के इलेक्शन को कवर किया है, सैल्यूट है इन दोनों को, आगा शेख सरवर को और हसनैन रफीक को। और फिर आज जिस तरह से आप देखें आलिया हमजा और मलिक अहमद खान भच्चर, इन दोनों को बहुत ज्यादा इनके लिए अप्रिसिएशन। क्यों? इन दोनों ने वहां पे अपनी टीमों के साथ जाके, पंजाब के लोगों के साथ जाके इन्होंने वहां पे जो कैंपेन की, और खास तौर पे आज जिस तरह से नंगा किया इस निजाम को और गंदा किया। आज आपने देखा टीवी चैनल जियो और ARY ने खबर चलाई एक पोलिंग स्टेशन की कि नून लीग कितने वोट, PTI कितने वोट, अच्छा खासा फर्क डाल दिया। उसका ओरिजिनल फॉर्म 45 सामने लेके आया यासिर गिलानी, उन्होंने नंगा किया जियो को और ARY को कि यह है असल रिजल्ट और यह है जो कुछ ARY और जियो चला रहे थे। इसी तरह से मैंने नाम लिया अली हमजा साहिबा का, मलिक अहमद खान भच्चर, लतासिब सती साहब, ये अली हमजा साहिबा के साथ साथ आपको नजर आ रहे हैं, शहबाज भट्टी उनके साथ साथ नजर आ रहे हैं, शौकत बसरा आपको एक्टिव नजर आ रहे हैं, उस्मान डार, यासिर गिलानी, असलम सुखेरा, अहमद चट्टा, हाफिज फरहत अब्बास, मियां अकरम उस्मान 2 साल की मिलिट्री कोर्स काट कर आए हैं, लेकिन जिस अज़म के साथ वो खड़े हैं, सैल्यूट है उनको। उमर डार, रेहाना डार साहिबा, और फिर मैंने क्योंकि मैं ज़्यादा कई ऐसे नाम है जो मिस हो गए, मैंने आयशा भुट्टा साहिबा को कहा कि आप उन लोगों के नाम लिख कर दें जिन्होंने वहाँ जाके कैंपेन किया है, जो एक्टिव है वहाँ पर। उन्होंने जो नाम लिख के भेजे उसमें ज़ाहिर अली हमजा साहिबा, मलिक अहमद खान भच्चर, शेख इम्तियाज़ महमूद, अवैस यूनस, और अवैस यूनस साहब के बाद अली इम्तियाज़ वड़ाइच, हाफिज़ फरहत अब्बास, अब्दुल करीम खान, और अब्दुल करीम खान साहब के बाद उन्होंने नाम लिख के भेजा जैद खलीक कियानी, मोहम्मद अहमद चट्टा, बिलाल इजाज़, ब्रिगेडियर रिटायर्ड असलम घुमन, और लतासिब सती साहब का नाम बता चुका हूँ, मैर अब्दुल सत्तार, उमर डार, उस्मान डार, खालिद नवाज, मियां अकरम उस्मान, वीमेन विंग के कुछ उन्होंने नाम भेजे, वो लंबी हो जाएगी तफसील, राय उमर हाशिम, और तारिक शाह खग्गा, राना आफ्ताब अहमद, राना अहमद सफदर, ये उन्होंने नाम भेजे। कुछ और भी उन्होंने नाम भेजे हुए हैं, अब वो बहुत लंबी हो जाएगी तफसील, वो अगली किसी वीडियो में शेयर करेंगे। और मैं दोबारा ये माजरत कर रहा हूँ, मैं सबके नाम नहीं ले पा रहा, और बहुत से शायद इनसे भी ज्यादा कोई एक्टिव हो, उनके नाम अगर मुझे कोई भेज देगा तो मैं किसी वीडियो में जिक्र कर दूंगा। फिर ग्राउंड से जो चीजें आ रही थी उनको सोशल मीडिया पे जिस तरह से उनको वायरल किया गया, उसमें सोशल मीडिया ने कमाल किया हमेशा की तरह। तहरीक इंसाफ के जो ऑफिशियल्स हैं उनके मैं नाम नहीं ले रहा, उनका तो जाहिर है वो ऑफिशियल हैं, सब उनको जानते हैं। जो सोशल मीडिया है जिन्होंने बहुत ज्यादा इस सारी कैंपेन को सोशल मीडिया पे लाए, ट्विटर पे लाए, पूरी दुनिया के सामने ये चीजें लाए, उसमें अहमद बोबक हैं, अरसलान बलोच हैं, अबूजर फुरकान हैं,
احمد کھوکھر، فیصل خان، شمس خٹک اور علیشہ ملک، ذیشان، فلک جاوید خان، شیخ سائرہ، عمران علی کا، امجد خان، فرید ملک، رائے مختار احمد، فیاض شاہ، اور فرید ملک کا نام میں پہلے لے چکا ہوں. اچھا شاید میں دوبارہ کہوں گا ان میں سے بھی کچھ نام مس ہو گئے ہوں. لیکن آپ ایک چیز دیکھیں کہ 2024 کے الیکشن میں بدترین دھاندلی کے باوجود 8,535 ووٹوں سے چودھری ارشد جاوید صاحب کو جتوایا گیا تھا نون لیگ کے. لیکن نون لیگ والوں کو کاش یہ سمجھ آئے ہم لوگ جنازے پڑھ کے بھی سبق نہیں سیکھتے کہ ہم نے مرنا ہے. اب ارشد جاوید صاحب کا انتقال ہو گیا, اب وہاں پہ ضمنی الیکشن ہو رہا ہے. نون لیگ والوں کے اندر اتنی شرم اور غیرت اور حیا نہیں ہے کہ بھئی اگر ارشد جاوید صاحب کا انتقال ہو گیا تو یہ آپ سمجھیں اس بات کو, کسی نے زندہ نہیں رہنا. اب آج دیکھیں اگر ارشد جاوید صاحب نے اس وقت فارم 45 کے الیکشن کو تسلیم کر لیا ہوتا اور فارم 47 پہ ایم پی اے بننے سے انکار کر دیتے تو آج ان کے لیے جذبات کچھ اور ہوتے. لیکن خیر اب وہ دنیا سے چلے گئے, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ فارم 45 پہ وہ ہارے ہوئے تھے, وہ فارم 47 کے ذریعے ایم پی اے بنے. اب بھائی اب بھی جو فارم 47 کے ذریعے جیت جائیں گے وہ بھی مر جائیں گے, مرنا انہوں نے بھی ہے, ہم سب نے مرنا ہے. تو خیر جو فاخر نشاط ہے, فاخر نشاط گمن, وہ الیکشن فارم 47 کا جیت گئے تھے. اب دوبارہ انہوں نے جس طرح سے کمپین کی, پی ٹی آئی کی یوتھ نے, رہنماؤں نے, آئی ایس ایف نے, اور پھر آپ دیکھیں کہ امجد نیازی صاحب اور میجر ریٹائرڈ ظفر گوندل صاحب جو ہیں منڈی بہودین سے ہیں, ان کا آپ دیکھیں کہ امجد نیازی اور میجر ریٹائرڈ ظفر گوندل جو ہیں یہ وہاں پر گئے اور امجد نیازی نے کہا کہ یہاں جتنے اگر اس علاقے میں کوئی سرائکی رہتے ہیں مجھے لے کر جاؤ. یہ ہوتا ہے ہمارے ہاں کہ جب آپ سرائکی علاقے میں جاتے ہیں اور آپ سرائکی ہوں, آپ پٹھان ہیں, آپ پشتونوں کے پاس چلے جائیں, پختونوں کے پاس چلے جائیں, تو وہ ایک آپ کی اپنائیت ہوتی ہے. انہوں نے وہاں پہ گئے ظفر گوندل صاحب کے ساتھ اور ان کو جا کر کہا کہ ان کے ساتھ گئے اور کہا کہ یہاں پہ جو سرائکی ہیں اور اگر کوئی میاں والی سائڈ کے ہیں, کوئی انفلوئنشل لوگ ہیں, مجھے ان کے پاس ایک گھر میں لے کر جائیں جو سرائکی ہیں, میں ان سے جا کے, ظاہر ہے وہ میاں والی سے ہیں, شیروغن نیازی صاحب کے بیٹے ہیں, اور وہ ظاہر ہے وہ جب جائیں گے اور وہ جب جا کے سرائکی میں بات کریں گے اور زیادہ ایک لوگوں کا ایک اپنائیت, اور پھر اس طرح سے جس طرح سے انہوں نے جا کے کمپین کی اور پی ٹی آئی کے لوگوں نے جس طرح سے کمپین کی, اس وقت جو فارم 45 اب تک سامنے آئے ہیں واضح اکثریت سے تحریک انصاف یہ الیکشن جیت گئی ہے, 100% جیت گئی ہے. چھوڑ دیں اس بات کو کہ فارم 47 کا نتیجہ کیا آتا ہے, لیکن لوگوں نے نکلے ہیں, لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے, لوگ مایوس نہیں ہوئے, لوگوں نے مزاحمت کی ہے, لوگوں نے ٹکر دی ہے, لوگوں نے اس نظام کو ننگا کیا ہے, اور لوگوں نے کچھ جگہوں کے اوپر پولیس کو بھگایا ہے, کچھ جگہوں پہ پولیس کو بھگایا ہے. گو کہ آر او آفس جو ہے اس وقت اس کا گھراؤ کیا ہوا ہے پولیس نے. اور میجر ریٹائرڈ لطاسف ستی صاحب کے ٹویٹر پہ میں دیکھ رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ بندوقوں کے سائے میں اس وقت جو ہے وہ نتائج تیار کیے جا رہے ہیں. لیکن وہاں پہ عالیہ حمزہ صاحبہ, میجر ریٹائرڈ لطاسف ستی صاحب اور شہباز بھٹی صاحب اور یہ سب وہاں پر جو ہے وہ موجود تھے, شوکت بسرا صاحب, یہ سب وہاں پر موجود تھے. اور جس طرح سے انہوں نے اردلی حکومت اور اس نظام کو ایکسپوز کیا ہے, اور ایک نون لیگ کا آج نیا نام ایک متعارف کروایا ہے, پتہ نہیں شمس خٹک یا کون ٹویٹ کر رہا تھا, میں دیکھ نہیں سکا, لیکن وہ نام یا فیاض شاہ نے کیا ہوا تھا. نام بڑا پیارا تھا, میں تو نہیں لے سکتا, لیکن نام بڑا. جی بالکل, جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے, یہ چند دن ہے, یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں, اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.